समझते थे कि हम कुरैश मक्का हैं, हम बैतुल्लाह शरीफ के मुतवल्ली हैं, मस्जिद हराम के खादिम हैं, हुज्जाज किराम को पानी पिलाते हैं, उनकी खिदमत करने वाले हैं, हम ख़ानदान कुरैश से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और सरदारान कुरैश से हमारा ताल्लुक़ है और हम हरम के रहने वाले हैं, इसलिए हमें हरम से बाहर नहीं जाना चाहिए, बल्कि वो मुज़दलिफ़ा में ठहर जाते और अराफात तक नहीं जाते थे। तो जो दूसरे लोग होते थे बाहर से आते थे वो अराफात तक जाते, तो फिर जब वो वापस लौटते अराफात से वो मुज़दलिफ़ा पर पहुँचते। ये मुज़दलिफ़ा पर जो अहले यानी कुरैश मक्का ठहरते थे ये वापस मक्का मुकरमा में आ जाते थे, यानी उनके साथ मिलकर नहीं आते थे, बल्कि अपनी पहचान अलग-अलग रखते थे कि हम जो हैं अज़मत और शान वाले हैं। हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया कि ये जो ख़ानदान है, ये जो मतलब कि पहचान है, बिरादरी है, व क़बाइल लितआरफ़ू, ये सिर्फ़ तुम्हारे तारुफ़ के लिए है, इसमें किसी की कोई अच्छाई नहीं है, इसके अंदर कोई शान नहीं है। अल्लाह के नज़दीक वही इज़्ज़त वाला है, इंदल्लाहि अकरमकुम, अल्लाह के नज़दीक वही बंदा क़बाइल लितआरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अतक़ाकुम, अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त वाला वही है जो तक़वे वाला है, जो अल्लाह से डरने वाला है। किसी भी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है, अल्लाह के नज़दीक उसी की इज़्ज़त है जो तक़वे वाला है। और जब वो ऐसा करते थे, अपनी पहचान अलहदा बना कर रखते थे, तो अल्लाह ताला ने उनको इरशाद फरमाया, सुम्मा अफ़ीदू मिन हैसु अफ़ादन्नास, तुम भी वहीं से लौटो जहाँ से दूसरे लोग लौटते हैं। अल्लाह ने फरमाया तुम भी वहीं से लौटो जहाँ से दूसरे लोग लौटते हैं, यानी वो जो अराफात जाकर वहाँ से लौटते हैं, तुम भी वहीं से लौटो। और ये तुम्हारा ना लौटना जो है ये जुर्म है। ये ना लौटना क्या है? ये जुर्म है। जब वापस लौटना है तो उसके बाद फिर ये काम करना है, वस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह से तौबा करनी है, क्योंकि जितनी मर्तबा भी तुम नहीं गए उतनी अरसा तुमने अपने हज को ज़ाय किया है, अपनी इबादत को ज़ाय किया है, अपने फ़ज़ाइल को ज़ाय किया है, और उतनी यानी फैज़ को उस फैज़ से महरूम रहे हो। इसलिए इस्तिग़फ़ार करो, क्योंकि इस्तिग़फ़ार करना तुम्हारा काम है। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह की ज़ात जो है बख्शने वाली और मेहरबान है, वो तुम्हें माफ़ फरमा देगी। मेरे भाई, इस आयत करीमा से एक मसला साबित होता है कि जो बंदा जितना भी गुनाह कर ले वो अल्लाह के सामने आकर गिड़ा ले, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार कर ले, तो अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमा देता है। और 3 दिन हैं हज के, यानी 8 ज़ुल्हज्जा, 9 ज़ुल्हज्जा और 10वीं ज़ुल्हज्जा। इसको इस तरह तरतीब दिया जाता है, जो 8वीं ज़ुल्हज्जा है उसको यौम तरविया कहा जाता है, और 9वीं ज़ुल्हज्जा को मतलब यौम अरफा कहा जाता है, और 10वीं को यौम नहर कहा जाता है। यौम तरविया 8वीं ज़ुल्हज्जा को इसलिए कहते हैं कि तरबिया के मानी होता है सोच विचार करना, किसी चीज़ को सोचना। तो अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म इरशाद फरमाया कि बैतुल्लाह को दोबारा तामीर करो, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 8वीं ज़ुल्हज्जा को सारा दिन सोचा कि कहाँ होगा, कहाँ पे बनाना होगा, कैसे बनाना होगा, वो सोचते रहे। इसलिए इस 8वीं ज़ुल्हज्जा को यौम तरविया कहा जाता है। और दूसरी रिवायत ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 8वीं ज़ुल्हज्जा को ख्वाब देखा कि मैं अपने बेटे को ज़िबह कर रहा हूँ। तो आप सारा दिन सोचते रहे कि भाई कि आया कि ये ख्वाब जो है ये अल्लाह की तरफ से है या हमारा वैसे ही ख्वाब है। तो आप सारा दिन सोचते रहे। फिर अल्लाह ताला 9वीं ज़ुल्हज्जा को अल्लाह ताला फिर ख्वाब के अंदर ज़ियारत यानी हुक्म इरशाद फरमाया, दिखाया कि बेटे को ज़िबह कर रहे हैं। फिर आपको यकीन हो गया कि भाई मैंने ये ख्वाब जो है ये अल्लाह की तरफ से मुझे हुक्म है। तो ये 8वीं ज़ुल्हज्जा को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचते रहे, इसलिए इसको यौम तरविया कहा जाता है। और तीसरी बात ये आती है कि मतलब कि ज़माने जहालियत के अंदर और हर दौर के अंदर ये तरीका रहा है अहले यानी कुरैश मक्का का, 8वीं ज़ुल्हज्जा को बैठ कर सर जोड़ कर ये सोचते रहते थे कि भाई कल यौम अरफा है, यानी हज का दिन है, तो हमने कल को क्या क्या दुआ मांगनी है, वो ये सोचने के लिए सर जोड़ कर बैठ जाते थे। इसलिए इसको सोचने का दिन कहा गया, यौम तरविया कहा गया है।
اور یوم عرفات جو ہے 9 ذوالحجہ کا دن ہے، اس کو عرفات اس لیے کہتے ہیں، عرفات کے معنی ہے پہچاننا، پہچان کرنے کا دن۔ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام زمین پر تشریف لائے تو آدم علیہ السلام کو سرندیپ، جو کہ سری لنکا کا ایک شہر ہے یا علاقہ ہے یا پتھریلا علاقہ ہے، پہاڑ ہے، وہ پہاڑ پہ آپ کو اتارا گیا، اور بی بی حوا، اما حوا کو یعنی جدے میں اتارا گیا، اور اسی طریقے سے مطلب کہ ان کے اندر جدائی رہی 300 سال تک۔ 300 سال کے بعد ان کی ملاقات یعنی عرفات کے میدان پر ہوئی تو ایک دوسرے کو پہچانا، اس لیے اس کو یوم عرفات کہا جاتا ہے، اور اس مقام کو میدان عرفات کہا جاتا ہے، یعنی پہچاننے کا دن اور پہچاننے کی جگہ کہا جاتا ہے۔ اور دوسری روایت کے اندر یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چھوٹے لخت جگر، یعنی اپنے لخت جگر کو چھوٹی عمر میں یعنی مکہ المکرمہ میں چھوڑا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، تو پھر جب اللہ تعالیٰ نے حکم ارشاد فرمایا تو آپ دوبارہ پلٹ کر وہاں آئے، تو آپ نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو پہچان لیا۔ اس پہچاننے کا مقام جو تھا یہی میدان عرفات تھا، اور یہی یعنی یوم عرفات 9 ذوالحجہ تھا، اس لیے اس کو عرفات کہا جاتا ہے۔ اور تیسری چیز یہ کہی جاتی ہے کہ وہاں پہ اللہ تعالیٰ کی معرفت ہوتی ہے کہ وہاں پہ جتنی بھی حجاج کرام ہوتے ہیں سبھی ایک رنگ میں رنگے ہوئے ہوتے ہیں، لاکھوں ہزاروں کروڑوں کا مجمع ہوتا ہے، ایک رنگ میں رنگا ہوتا ہے، جو کہ رب تعالیٰ کی وحدانیت کی پہچان کراتا ہے کہ یہ ایک خدا کے ماننے والے ہیں جو ایک ہی رنگ میں رنگے ہوئے ہیں۔ اور چوتھی روایت میں یہ آتا ہے کہ اس کو عرفات اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب بندہ میدان عرفات میں ہوتا ہے اس وقت جو ہے وہ اپنے گناہوں کو بھی پہچانتا ہے اور اپنے رب کی رحمت کو بھی پہچانتا ہے کہ میرے گناہ یہ تھے، میں اتنی بڑے بڑے گناہ لے کر آیا تھا، لیکن میرے رب نے کرم نوازی فرمائی ہے، مجھ پہ رحم فرمایا ہے، مجھے در پر بھی بلایا ہے، انشاءاللہ میرے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا۔ یعنی اس وقت بندہ اپنے گناہوں کو بھی پہچانتا ہے اور اپنے رب کی رحمت کی بھی پہچان کرتا ہے۔ اس لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس بات کو یاد کرنے کے لیے ایک نشانی رکھ لو اپنے دل کے اندر، وہ نشانی یوں رکھو کہ اپنا ایک ایسا گناہ جو کہ عادت بن چکا ہو، ایسا گناہ جو کہ عادت بن چکا ہو، وہیں پہ کھڑے کھڑے توبہ کر لو، اے اللہ میں اس حج کی برکت سے اس گناہ سے ہمیشہ توبہ کرتا ہوں۔ جب بھی وہ گناہ کرنے کا ارادہ ہو یا موقع بنے تو فوراً ہی پیچھے ہٹ جاؤ کہ نہیں جی میں نے حج کیا ہے، میں نے حج کیا ہے، اس لیے اس کو چھوڑ دینا ہے۔ آگے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ثم افیدوا من حیث افاد الناس، تم وہاں سے لوٹو جہاں سے دوسرے لوگ لوٹتے ہیں، واستغفروا اللہ، اللہ سے استغفار کرو، توبہ کرو۔ حضرات مکرم، مطلب یہ ہے کہ عبادت کرنے کے بعد کوئی بڑا منصب عہدہ لینے کے بعد، مثال حاجی حج کرنے کے بعد حاجی سے کہلاتا ہے، ایک طالب علم پڑھنے کے بعد عالم کہلاتا ہے، اسی طریقے سے مجاہد جہاد کرنے کے بعد غازی یا شہید کہلاتا ہے۔ یعنی جتنا بھی آپ منصب حاصل کر جائیں عبادت میں، زہد میں، تقوی میں، ورع میں، اس کے باوجود بھی کسی بات پر تکبر نہ کرنا، بلکہ ہر وقت اللہ سے پھر بھی گناہوں کی معافی مانگتے رہنا، شامت اعمال سے پناہ مانگتے رہنا، کبھی بھی یہ نہ کہنا میں تو ایسا ہو گیا۔ جب تم نے کہہ دیا میں ایسا ہو گیا، سمجھ لو کہ میں نے اپنے کلی کو اپنے ہی ہاتھ سے آگ لگا دیا، میرا سب برباد ہو گیا ہے۔ ہر وقت اللہ کے سامنے عاجزی اور اپنے آپ کو گناہ گار ثابت کرنا اور اپنے آپ کو گناہ گار تصور کرنا اور رب سے ہر وقت امید مغفرت رکھنا، یہی انسانیت ہے اور یہی اس آیات کریمہ کا درس ہے۔ دعا فرمائے اللہ رب العالمین آپ سب کو اور میں گناہ گار سیاکار کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ سید الانبیاء والمرسلین وما علینا الا البلاغ المبین۔